मुसलमान दा भिरा है बुलेंदे क्यों ने? मैं कई गलत गल की ये सुनते रहते हो तुसा आप ही आते रहते हो जदा प्यार मुहब्बत बैठे भी वत के ना मुसलमान मुसलमान दा भिरा है ते जिले दिल च डांगा चलदियां पईयां मुसलियां ने वहाबी बेईमान है ये फलाना बेईमान है ये फलाना बेईमान है। और तवज्जो करो अल्लाह दी कसम अल्लाह दे रसूल फरमांदे ने तुसा आपस च भिरा भिरा हो रूहानी भिरा हो क्यों जो मैं तुहाडा रूहानी प्यो हां मैं तुहाडा रूहानी बाप हाँ ते तुसा कलमा पढ़िया उस पैगंबर दा इस वास्ते तुसा सारे आपस दे अंदर क्या हो भिरा हो ते अल्लाह दे रसूल फरमांदा मैं तुहाडा प्यो हाँ रूहानी बाप हाँ तुहाडा ते हर बाप अपने औलाद दी अच्छाई चाहता है बुराई कोई नहीं चाहता। हर बाप दे दिल दे अंदर होंदा है कि मेरी औलाद दा मुस्तकबिल अच्छा होए। हर बाप दे दिल दी ये तमन्ना होंदी है कि मेरी औलाद सारी कट्ठी हो के यकमुश्त हो के रहे मेरे धियां पुत्रां च इख्तलाफ हर प्यो दे दिल दी तमन्ना होंदी है। तुसां बाबे हो तुहाडी औलाद तुसां ते दिल च सोचेंदे हो ना कि अपने पुत्रां नूं बह के दो पुत्रो ओ मैं वडेरा हो गया ते हुण मैं तुहानूं नसीहत करना मेरे पुत्रो ये आपस च लड़ भिड़ के ते एक दूए नाल लड़ाई करके ते बिरादरी च मैनूं गंदा ना करिया। आदे हो कि नहीं आदे? आपस च इत्तेफाक नाल रविया। एक प्यो अपनी औलाद नूं आखदा ओ मेरे पुत्रो मैं तुहानूं नसीहत करेना कट्ठे रविया है ते एक दूए नाल हसद ओ बुलेंदे क्यों ने बिरामा एक दूए नाल हसद ए प्यो समझाइंदा तुसां समझाइंदे को नहीं अपनी औलाद नूं। यार मैं आज गल ही हो कीती है कि जिहड़ी हर जट नूं समझ आ सकदी है और हर घर दा मसला है। हर प्यो अपनी औलाद नूं इहो आखदा है कि पुत्रो हसद न करे आए आपस च लड़ना नहीं बुग़्ज़ इनाद न रखे आए पे एक दूए तू कता तलकी न करे आए कांड न करे आए खुशियां गमियां ते एक दूए दे भाईवाल बने आए। जे तुसां आपस च फुट गए शरीक तुहाडा तमाशा वेखसन फिर तुहाडी इज्जत बिरादरी च रहनी कोई नहीं। अल्लाह दी कसम इहे अल्फाज अल्लाह दा रसूल आखदा ओ मेरी उम्मत वाले हो ला तहासदू तुसां आपस च भिरा हो एक दूए नाल हसद न करे आए वला तबागजू एक दूए नाल बुग़्ज़ इनाद न रखे आए वला तदाबरू एक दूए नूं कांड न करे आए कता तालकी न करे आए खुशियां गमियां शरीक हुए आए वकूनू इबादल्लाह इखवाना ते आपस च भिरा भिरा बन के रवे आए आपस च भिरा भिरा बन के रवे आए। मैं तुहाडे कोलों पुछना अज गल्लां होणियां व्यापार दियां तकरीरां होणियां बाद विच अज तो मैं सिर्फ एक गल समझावनी है कि अल्लाह दे रसूल सोहने मुस्तफा दे जज्बात साडे वास्ते क्या है ते असां पुत्रां दे अपने रूहानी प्यो वास्ते किहड़े ख्याल ने बस इह गल मैं अज समझावनी है। हजरात हर बाप अगर औलाद प्यो दी अपने प्यो दी नाफरमान बन वने प्यो दी गल न मन्ने प्यो दा आख्या नहीं मनेंदे मैं तुहाडे कोलों पुछना ते मसीत च बैठे हो गल सीधी करिया है जिस प्यो दी औलाद अपने प्यो दी नाफरमान होवे उसदा आख्या न मन्ने इस बाबे दी बिरादरी च कोई इज्जत करेंदा है? बुलेंदे क्यों ने? ओदी कोई इज्जत करेंदा है? गैर च कोई ओदी इज्जत होंदी है? वो किसी जगह ते गल करे सी अगले आखना वड्डा फन्ने खां बनया बैठा है वड्डा चौधरी बनया पुत्र तो तेरी मनेंदे नहीं ते साडे सामने किहड़ियां गल्लां करेना है? पहले पुत्रां नूं तो समझा पुत्र तो तेरे घर दे आखे नहीं लगदे ते साडे उत्ते किहड़ा रोब करेना है? अल्लाह दी कसम है अज दुनिया कायनात दा यहूदी ईसाई अगर मेरे पाक पैगंबर ते ताने करदा है खाके शह करदा है अज इस 99% इस्लामी मुल्क दे मुसलमानां च अगर कोई आसिया जैसी मलऊन तेरे मेरे रूहानी बाप नूं भौंकदी है बकवास कर दी है उसकी वजह है कि अज ये रूहानी औलाद अपने प्यो रूहानी मुस्तफा दी नाफरमान हो गई है बागी हो गई है। अगर तू ते मैं अपने रूहानी बाप दे फरमा बरदार होंदे मैं देखदा
کیسے ہندو پیغمبر دی توہین کردا ہے، کیسے یہودی تیرے میرے روحانی باپ دی توہین کردا ہے، کیسے کسی عیسائی نو اے ہمت ہوندی ہے تیرے میرے باپ دے خاکے شے کرن دی۔ اج اگر نبی دی عزت نہیں، تیرے میرے روحانی باپ دی غیر عزت نہیں کر دے، اس دی وجہ ہے کہ اج نہ روحانی پتر نے اپنے پیو دی مننی چھوڑ دیتی۔ اج اساں اپنے باپ روحانی مصطفیٰ دے، اللہ دا رسول فرمانا انما انا لکم بمنزلت الوالد۔ اج یہ ہکو لفظ بھی تقریر چ یاد کر کے چلے گئے تے امید ہے تیری میری زندگی بن جائے گی۔ اللہ دے رسول نے کیا فرمایا؟ انما انا لکم، بلندے کیوں نے؟ بمنزلت الوالد، میں تواڈے واسطے پیو دی طرح، میں تواڈے واسطے باپ دی طرح، تساں میری اولاد ہو، تساں میری کیا ہو؟ او بولو سارے۔ اچھا ایمان نال دسو، پتر پیو دی نہ مننے، پتر پیو دی نہ مننے، تساں انہوں کے آکھ دے ہو؟ یہ خون دے رشتے دا پیو ہے۔ اللہ دی قسم میرے تیرے سارے جہان دے خون دے رشتے دے باپ اس روحانی باپ دی جتی دی خاک تو قربان کر دیں۔ آج اس پیو دی کوئی نہ مننے تے مولوی آدھائے او کملیا پیو جنت دا دروازہ ہی، پیو جنت دا دروازہ ہی، پیو نو ناراض کرے سے رب ناراض ہو وی سیا، پیو نو راضی کرے سے رب راضی ہو وی سیا۔ ایک خون دے رشتے دا گناہگار باپ تیرے میرے واسطے جنت دا دروازہ ہے، تے اور روحانی مرشد جس دی ایک ایک ادا رب نو پسند ہے، جس دی زندگی دی اللہ نے قسمہ کھائیاں نے، اور روحانی باپ جڑا معصوم ہے، اور روحانی باپ جن دے ہوٹھا دیا رب قسمہ کھائیاں نے، آج اس دی اولاد اگر نافرمان ہو جائے گی جنت کیسے ملے گی؟ اللہ دے رسول کیا فرمایا؟ انما انا لکم بمنزلت الوالد، میں تواڈے واسطے باپ دی طرح، میں تواڈے واسطے باپ دی طرح۔ اور توں کبڑی وینا نا جیسے لے تے غصے جانا پتر نہ منیندہ پہ ہوئے نا پتر تے اسے لہتا ہے ہی حرام دا، آکھنے ہیں کہ نہیں آکھ دے؟ آپ اپنی اولاد نو آکھنے ہیں نا یہ حرام دا ہے، یہ میری منیندہ نہیں۔